अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। मुझे उम्मीद है आप सब जहां हैं खैरियत से हैं। अगर आप मुस्तकबिल करीब में सऊदी अरब का सफ़र करने वाले हैं तो आज की ये खसूसी वीडियो आप सबके लिए इंतहाई अहमियत की हामिल है। सऊदी अरब की एविएशन रेगुलेटरी बॉडी ने मुमलिकत के तमाम एयरपोर्ट्स पर मुसाफिरों की सफरी दस्तावेज़ात की जांच पड़ताल के हवाले से इंतहाई सख्त अहकामात जारी किए हैं। आज की इस तफसीली वीडियो में हम जानेंगे कि ये नए अहकामात क्या हैं, एयरलाइंस अब किस तरह आपकी चेकिंग करेंगी, बोर्डिंग के वक्त कौन कौन से कागजात मांगे जा सकते हैं, इसका नया तरीक़ाकार क्या होगा। सबसे अहम बात ये कि इस नए कानून से हम पाकिस्तानियों को बहैसियत मुसाफिर क्या फ़ायदा या नुकसान हो सकता है। वीडियो के आखिर में हम आपको कुछ इंतहाई अहम और अमली मशवरे भी देंगे ताकि आप मुतवक्के परेशानी, ताख़ीर या माली नुकसान से बच सकें। इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आलमी रोज़गार, सफरी कवानीन और एविएशन से मुताल्लिक हर ऐसी अहम अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। नाजरीन, अब सऊदी अरब के एयरपोर्ट्स पर तमाम एयरलाइंस को एक नए हुक्मनामे का पाबंद कर दिया गया है। अब इन पर लाजिम है कि वो मुसाफिरों को बोर्डिंग पास जारी करने और जहाज़ में सवार करने से पहले उनके तमाम ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स की तफसील से जांच करें। इस कानून के बाद अब मामलात पहले जैसे नहीं रहेंगे, जहां मुसाफिर ने सिर्फ टिकट और पासपोर्ट दिखाया और इसे बोर्डिंग पास दे दिया गया। अब एयरलाइन के अमले को सख्ती से हिदायत की गई है कि वो हर मुसाफिर के हवाले से 3 अहम तरीन पहलुओं की जांच करे। पहला ये कि मुसाफिर जिस मुल्क से रवाना हो रहा है क्या इसने वहाँ के कानूनी तकाजे पूरे कर लिए हैं। दूसरा ये कि सऊदी अरब में दाखिले के वक्त इसके पास मतलूबा कागजात मौजूद हैं या नहीं। तीसरा ये कि अगर मुसाफिर ट्रांजिट पर है तो इसकी आखिरी मंजिल के हवाले से तसल्ली की जाए कि इस मुल्क के क़याम के मुताबिक उसके पास दस्तावेज़ात मौजूद हैं या नहीं। इस सूरत हाल को हम एक मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। फ़र्ज़ करें एक पाकिस्तानी मुसाफिर लाहौर से बरास्ता जद्दा लंदन का सफ़र कर रहा है। इस नए कानून के निफाज के बाद लाहौर एयरपोर्ट पर मौजूद मुतलका एयरलाइन का अमला सिर्फ इस मुसाफिर का बरतानवी वीज़ा चेक करके अपनी ज़िम्मेदारी से फारिग नहीं हो जाएगा। अमला इस बात की भी मुकम्मल तस्दीक करेगा कि क्या इस मुसाफिर के पास सऊदी अरब में ट्रांजिट के दौरान क़याम के लिए दरकार इजाज़तनामा या ट्रांजिट वीज़ा मौजूद है। अगर सऊदी अरब के इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक इसे ट्रांजिट वीज़ा दरकार है तो एयरलाइन को बोर्डिंग से पहले इसकी मौजूदगी यकीनी बनाना होगी। इसी तरह अगर हम डायरेक्ट फ़्लाइट्स की बात करें और कोई मुसाफिर वर्क वीज़े पर पाकिस्तान से रियाद जा रहा है तो एयरलाइन का अमला ये चेक करने का पाबंद होगा कि इसके वीज़े की मियाद दुरुस्त है, इसका अकामा एक्टिव है, इसकी मेडिकल इंश्योरेंस या दीगर क्लियरेंस के कागजात मुकम्मल हैं या नहीं। अगर मुसाफिर विजिट वीज़े पर है तो क्या इसके पास वापसी का कंफर्म टिकट और होटल की बुकिंग मौजूद है। नाजरीन, अगर हम सऊदी हुकूमत के इस नए इक़दाम का जायज़ा लें तो हमें इसके 2 मुख्तलिफ रुख नज़र आते हैं। अगर हम इस कानून के फ़वाइद की बात करें तो ये फ़ैसला पाकिस्तानियों के लिए परेशानी से बचाव का ज़रिया बन सकता है। हमने माजी में ऐसे बेशुमार वाक़यात देखे जिनमें हमारे हम वतन, जिनमें बड़ी तादाद मेहनत कश तबके की होती है, बाज़ एजेंटों के फ्रॉड या अपनी कम इल्मी की वजह से गलत, नामुकम्मल या जाली कागजात पर सफ़र शुरू कर देते थे। वो अपना सब कुछ दाव पर लगाकर टिकट खरीदते और जब वो सऊदी अरब पहुँचते तो इन्हें वहाँ एयरपोर्ट से डिपोर्ट करके ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता था। इससे ना सिर्फ उनका लाखों रुपए का माली नुकसान होता था बल्कि उनके मुस्तकबिल के रोजगार के दरवाजे भी बंद हो जाते थे। अब एयरलाइंस पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स पर ही उनके कागजात की इंतहाई सख्त जांच पड़ताल करेंगी। तो अगर किसी मुसाफिर के कागजात में कोई कमी बेशी होगी तो इसे पाकिस्तान में ही बोर्डिंग से रोक लिया जाएगा। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि वो मुसाफिर गैर मुल्क में डिपोर्ट होने और ब्लैक लिस्ट होने की सज़ा से बच जाएगा। दूसरी तरफ एयरपोर्ट्स पर मुसाफिरों के लिए चेक इन का अमल पहले से कहीं ज़्यादा तवील, पेचीदा और सब्र आजमा हो जाएगा। एयरलाइन के काउंटर पर मौजूद अमले को अब हर मुसाफिर के तमाम सफरी कवायद और शराइत चेक करना होंगी।
اس لیے بورڈنگ کاؤنٹرز پر مسافروں کو لمبی قطاروں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک بڑا رسک یہ بھی موجود ہے کہ ایئر لائن کا عملہ باقاعدہ تربیت یافتہ امیگریشن ماہر نہیں ہوتا، اس لیے ہو سکتا ہے وہ کسی معمولی سی بات کاغذات کے سمجھ نہ آنے یا محض شک کی بنیاد پر کسی قانونی مسافر کو بھی بورڈنگ دینے سے انکار کر دے تاکہ وہ خود کو مستقبل کے کسی جرمانے سے بچا سکے۔ ایسی صورتحال میں مسافر کو ایئرپورٹ پر شدید ذہنی اذیت، پریشانی اور فلائٹ مس ہونے کی صورت میں اپنے مہنگے ٹکٹ کے ضائع ہونے جیسے بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ خاص طور پر وہ مسافر جو زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں اور اپنے کاغذات کی تکنیکی تفصیلات نہیں سمجھ سکتے، انہیں کاؤنٹر پر عملے کو مطمئن کرنے میں دشواری پیش آ سکتی ہے۔ اس لیے اس قانون کے مکمل طور پر نافذ ہونے کے بعد مسافروں کو پہلے سے کہیں زیادہ چوکس، باشعور اور محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ ناظرین، اس ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری تمام پاکستانی بھائی اور بہنوں کو یہ مخلصانہ تجویز ہے کہ جب بھی آپ سعودی عرب کے سفر کا ارادہ کریں تو ایئرپورٹ جانے سے کئی دن پہلے اپنے ٹریول ڈاکومنٹس کی لسٹ بنا لیں۔ اپنے ویزے کی کیٹیگری اور اس کی مدت، پاسپورٹ کی مدت جو کہ کم از کم 6 ماہ ہونی چاہیے، واپسی کی کنفرم ٹکٹ، اور اگر وزٹ ویزے پر جا رہے ہیں تو ہوٹل کی بکنگ اور اپنے میزبان کی تفصیلات کو 2 بار لازمی چیک کریں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگر آپ سعودی عرب کے راستے کسی دوسرے ملک کا سفر کر رہے ہیں تو متعلقہ ایئر لائن کی ویب سائٹ اور سعودی پورٹل پر جا کر ٹرانزٹ کے قوانین کو لازمی پڑھیں۔ آج کل ہر چیز ڈیجیٹل ہو رہی ہے اور لوگ موبائل میں PDF فائلز رکھتے ہیں، لیکن ہماری آپ کو تاکید ہے کہ آپ اپنے پاس تمام اہم کاغذات، ویزوں اور ٹکٹس کی ہارڈ کاپی یعنی کاغذ پر پرنٹ آؤٹ لازمی رکھیں۔ اس لیے ضروری ہے تاکہ ایئرپورٹ پر اگر آپ کے موبائل کی بیٹری ختم ہو جائے، اسکرین کام نہ کرے یا ایئرپورٹ کا انٹرنیٹ کنیکشن مسئلہ آ رہا ہو تو آپ کو کاؤنٹر پر کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے اور آپ فوری اپنے پرنٹ شدہ کاغذات عملے کو دکھا سکیں۔ چیکنگ کے عملے میں زیادہ وقت لگے گا، اس لیے آپ کو اپنی بین الاقوامی پرواز کے وقت سے کم از کم 4 گھنٹے پہلے ایئرپورٹ پہنچنا چاہیے۔ اب ہم اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ آخر سعودی سول ایوییشن اتھارٹی کو ایئر لائنز پر اتنی بڑی ذمہ داری ڈالنے کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ اکثر اوقات مسافر نامکمل سفری دستاویزات، ایکسپائرڈ ویزوں یا غلط کیٹیگری کے ویزوں کے ساتھ اپنا سفر شروع کر دیتے ہیں۔ جب ایسے مسافر سعودی ایئرپورٹس پر اترتے ہیں اور وہاں امیگریشن کاؤنٹر پر ان کے کاغذات کی جانچ پڑتال کے دوران کوئی خامی، جعل سازی یا کمی نکلتی ہے تو انہیں قانون کے مطابق وہیں سے واپس ان کے ملک ڈپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ اس عمل کی وجہ سے ایئرپورٹس پر لاجسٹک اور انتظامی مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ امیگریشن کاؤنٹرز پر مسافروں کا رش بڑھ جاتا ہے جس سے دیگر مسافروں کا وقت بھی ضائع ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ عالمی قوانین کے تحت جس ایئر لائن کے ذریعے وہ مسافر بغیر مکمل کاغذات کے سفر کر کے آتا ہے، اس ایئر لائن پر متعلقہ ملک کی جانب سے بھاری جرمانے عائد کیے جاتے ہیں۔ اس مسافر کو واپس لے جانے کا تمام تر مالی بوجھ بھی اسی ایئر لائن کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا اس تمام انتظامی بوجھ اور فضائی کمپنیوں کے مالی نقصان کو کم کرنے کے لیے یہ انتظامی فیصلہ کیا گیا ہے کہ سارا بوجھ ایئر لائن پر ڈالنے کی بجائے روانگی کے مقام پر ہی مسافروں کو مکمل اور حتمی اسکریننگ کر لی جائے۔ ناظرین، امید ہے کہ آج کی یہ تفصیلی ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی۔ ہم نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ آپ تک درست اور مستند معلومات پہنچائیں تاکہ آپ کا سفر محفوظ اور پرسکون رہے۔ آپ کو ہماری یہ کاوش کیسی لگی اور کیا آپ کے خیال میں ایئر لائنز کے کندھوں پر سفری دستاویزات کی مکمل تصدیق کی یہ ذمہ داری ڈالنے سے مسافروں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی یا ان کی مشکلات میں اضافہ ہوگا؟ نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، ہمیں آپ کے کمنٹس پڑھ کر خوشی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو اور اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہو تو اسے فوراً لائک کریں اور اپنے تمام جاننے والوں، دوستوں اور فیملی ممبرز کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ سب بھی اپنے نئے سفری قوانین سے آگاہ ہو سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آسٹریلیا نے اپنے ویزا سسٹم میں کون سی تبدیلی کی ہے تو یہاں کلک کریں اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ قطر کن غیر ملکیوں کو مفت ورک پرمٹ دے رہا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دے اجازت۔ اللہ حافظ۔